बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एमआईएल का दूसरा लेक्चर शुरू करते हैं। तो दूसरे लेक्चर में हमें देखना है कि जो घर है, हमारा खाना है, घर है जिसको फ़ारसी में खाना कहते हैं, उसमें कौन कौन से अल्फाज हैं जिन और उनको फ़ारसी में क्या कहते हैं। घर के बारे में जो अल्फाज हैं, जैसे मकान है, घर की बहुत सारी चीज़ें हैं, तो किस चीज़ को फ़ारसी में क्या कहते हैं उस पर बात करेंगे। तो पहले नवसाज यानी न्यूली बिल्ट, मेरा मकान नया ही बना हुआ है तो खाने मन नवसाज आस्त। इसी तरह से चमन, पार्क जिसको हम कहते हैं लान, उताक रूम, उताक ख्वाब बेडरूम, काफ़े उताक फ्लोर, हमाम बाथरूम, दस्तशोई वाश स्टैंड, पंजरे विंडो, गराज गैरेज, आसानसोर एलिवेटर या लिफ्ट, संदूक हाई पोस्ती मेल बॉक्स या पोस्ट मेल बॉक्स, ज़मीन बाजी प्लेग्राउंड, बाग गार्डन, हाउस पूल, अंबार स्टोर, पार्किंग खयात काटयार्ड, राहत कंफर्टेबल, फजीराई रिसेप्शन, तख्त ख्वाब बेड, बालाश पिलो, पत्तो ब्लैंकेट, ताबके स्टोरी, बागचे स्मॉल गार्डन, नशीमन सिटिंग रूम, जाय गज़ाखोरी डाइनिंग रूम, आशपस खाना किचन, तवालत टॉयलेट, दर डोर, ज़ेरे ज़मीन बेसमेंट, राह रव लॉबी, राह पिल्ला स्टेयर्स, साजर टेनेंट, ऐवान बालकनी, बागचे लिटिल गार्डन, हावसचे स्मॉल पूल, कारगर वर्कर, ख्वाब स्लीपिंग, मेहमान गेस्ट, एब तखरशना स्विमिंग पूल, उताके मेहमान गेस्ट रूम, तशक मैट्रस, रो तख्ती फिटेड शीट, लहाफ कुल्ट। तो ये कुछ लफ्ज़ हैं जो घर के बारे में दिए हुए हैं, लेकिन आपकी जो एग्ज़ाम्स का सवाल है उसमें से आपको क्या करना पड़ेगा, 4 नाम सपोज दिए होंगे, 4 नामों को फिर सेंटेंसेस बनाने हैं। जैसे बाग है, घर के सामने शहर में बाग होता है तो बाग दिया होगा, इस पे सेंटेंसेस बनाने होंगे। तो आप लिखेंगे इन बागे मानस्त, ये मेरा बाग है। इसी तरह से इन हवाज़ मानस्त, ये हवज़ मेरा है। इन अंबार खाने मानस्त, ये स्टोर मेरे घर का है। इन पार्किंग पेदर मानस्त, ये पार्किंग जो है ये मेरे बाप की है। इस तरह से राहत, इन उता के राहत मानस्त, ये राहत का यानी कंफर्टेबल रूम मेरा है। इसी तरह से पजीराई यानी रिसेप्शन, इन उता के पजीराई आस्त, दिस इज़ द रिसेप्शन रूम। तो इस तरह से आपने जो है सेंटेंसेस बनाने हैं इन चीज़ों के। तो ऑब्जेक्टिव्स में क्या आएंगे, सपोज बताइए स्टोर को अंग्रेज़ी में फ़ारसी में क्या कहते हैं। इस तरह से बताइए स्लीपिंग को फ़ारसी में क्या कहते हैं। वहाँ 4 ऑब्जेक्टिव्स दिए हुए होंगे तो आपने बताना होगा फ़ारसी में इसका मतलब क्या है। इस तरह से गेस्ट को फ़ारसी में क्या कहते हैं, स्विमिंग पूल को फ़ारसी में क्या कहते हैं, गेस्ट रूम को फ़ारसी में क्या कहते हैं। तो इसी तरह से आपने जो है जवाब चुनना होगा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पेपर में। अब हम बढ़ते हैं अगले पेज की ओर। नीह लिबास इन क्लोजेट एक्स फोटो आंदीन माहवारा, सैटेलाइट डिश, जंगे दर, डोर बेल,
ورودی entrance ورودی کلاس روم entrance to the classroom مدیر ایڈمنسٹریٹر ناظم مدرسہ اسسٹنٹ پرنسپل آموزگار ٹیچر اتاق کمرے کو کہتے ہیں اتاق کمپیوٹر لیب صندلی چیئر کو کہتے ہیں فہرست انٹرنیتی آن لائن کیٹالاگ فہرست انٹرنیتی میز تحویل سرکولیشن میز یا سرکولیشن ڈیسک میز تحویل کتاب ورزش جم اس طرح سے روزنامہ نیوز پیپر دفتر اصلی مین آفس دانشجو ماجیک اسٹوڈنٹ دانشجو کا مطلب ہے اسٹوڈنٹ ماجیک یعنی مارکر اسی طرح سے ہم آگے بڑھیں گے ساعت زنگدار الارم کلاک قاب عکس پکچر فریم در یا دروازہ گیٹ کہتے ہیں باغچہ سبزی گارڈن صندلی صوفہ صندلی راحتی صوفے کو کہتے ہیں جس پہ بیٹھتے ہیں منشی کلرک مجلے میگزین کافیٹریا یعنی کیفٹیریا جہاں پہ چائے پیتے ہیں کھانا کھاتے ہیں مشتری کتاب خانہ لائبریری پیٹرن اتاق کلاس روم نویسندے آتھر مسئلہ کتاب خانہ لائبریری کلرک مدیر پرنسپل گچ چاک کتاب بک تو ان لفظوں کو پڑھنے کے بعد آپ سمجھ چکے ہوں گے یہ ہم بات کر رہے ہیں کالج کی چیزوں کی کالج کی ٹیچرز کی کلاس روموں کی ان چیزوں کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں اور کالج میں کیا کیا ہونا چاہیے کیفٹیریا وغیرہ ہونا کیا چاہیے اور جو ہوتا ہے وہاں تو ان کے کچھ نام دیے ہوئے ہیں تو اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اس کا عنوان ہم دے سکتے ہیں دانشکدہ تو یہ چیزیں ہونی چاہیے وہاں اور اس کو ہم فارسی میں کیسے جیسے صندلی ہم نے بولا کرسی تو اس میں پہلے جو ریٹن ٹائپ ایگزام اگر ریٹن ہوگا آبجیکٹ ٹائپ نہیں ہوگا تو اس میں آئے گا کہ صندلی پہ جملہ بناؤ فہرست انٹرنیتی پہ جملہ بناؤ اس قسم کے آبجیکٹ سوالات آ سکتے ہیں آپ کو تو آپ نے بولنا ہے کہ ان آموزگار مانست مدیر مانست ناظم مدرسہ سمپل سینٹینس بنانے کے لیے ان ناظم مدرسے است اس طرح سے منشی ہے جیسے کلرک تو ہم نام دے سکتے ہیں کسی کا فاروق احمد منشی دانشکدہ مانست فاروق احمد میرے کالج کا کلرک ہے تو یہ ہو گیا آپ کو سینٹینس کیسے بنانے ہیں دوسرا آبجیکٹو ٹائپ ایگزامز میں آپ کیا کر سکتے ہیں آپ کو سب بتا سکتے ہیں فارسی میں مجلہ کہتے ہیں بتائیے اس کو انگریزی میں کیا کہتے ہیں یا انگریزی میں میگزین کہتے ہیں تو بتائیے اس کو فارسی میں کیا کہتے ہیں کیفٹیریا کو فارسی میں کیا کہتے ہیں اس قسم کے آبجیکٹیوز آ سکتے ہیں آپ کو ایگزام میں تو اس کے لیے اکارڈنگلی تیاری کریں نیکسٹ پیج پہ جاتے ہیں کتاب بک یا ٹیکسٹ بک کتاب درسی تختہ سیاہ بلیک بورڈ اس طرح سے قلم پین فرہنگ ڈکشنری دانشکدہ کالج تو یہ آگے کالج والی چیزوں پر بات کریں گے پہلے اس کو ختم کریں گے کیسہ بیگ کیف بھی بیگ کو کہتے ہیں ساعت گھڑی ڈسٹر پاک کن یعنی ڈسٹر جس سے ہم صفائی کرتے ہیں بورڈ کی قلم پین مداد تراش پینسل کتاب تمرین ورک بک مداد تراش یعنی پینسل شارپنر جس کو ہم کہہ سکتے ہیں نوٹ بک دفتر پروجیکٹور ایل سی ڈی پروجیکٹر اب کالج کی چیزوں پہ بھی بات کریں گے ابھی تک یہ جو چل رہی تھی کالج کے کلاس روم کے حوالے سے اور لائبریری وغیرہ کے حوالے سے اب ہم جنرل کالج پر بات کریں گے دانشکدہ کہتے ہیں فارسی میں کالج کو آموزگار ٹیچر
आमोजगार टीचर, फौके लिसानस मास्टर्स डिग्री को कहते हैं, दोक्तरा डॉक्टरेट को कहते हैं, यानी ये डिग्रियाँ ली जाती हैं यूनिवर्सिटियों से, कॉलेजों से। उताक रूम, खुदकार पेन, मुअल्लिम टीचर, दरस खानन टू स्टडी, रईस दानिशकदा प्रिंसिपल, आका सर मैडम, एदाद नंबर्स, पंजरे विंडो, दफ्तर ऑफिस, जंग बेल। इस तरह से दानिशकदा कॉलेज, दानिशजू पीपल स्टूडेंट को कहते हैं, मुदीर डायरेक्टर, दरस लेसन मतन टेक्स्ट कागज पेपर, उस्ताद प्रोफेसर, तकरार करदन टू रिपीट, वक्त टाइम, खानम मैडम मिस, अलगू पैटर्न, हिकायत स्टोरी, डिक्टेशन, शायर पोइट। इस तरह से दानिश आमूद स्टूडेंट, लिसानस ग्रेजुएशन, डॉक्टर दोक्तरा, दोक्तर मिदाद पेंसिल, कलम पेन, कीफ बैग, खानदन टू रीड, गुफ्तन टू से, सात क्लॉक, इदारा एडमिनिस्ट्रेशन, इंशा ऐसे, दफ्तर नोटबुक, राह रो कॉरिडोर, शेर पोएम। इस तरह से जो आपको एग्ज़ाम में आएगा वो आएगा कि दोक्तरा पर जुमले बनाओ, उताक पर जुमला बनाओ, खुदकार पर जुमला बनाओ, मुअल्लिम पर। इस तरह से कुछ आ सकते हैं, कुछ वर्ड्स वहाँ दिए हुए होंगे तो उन पे आपने जो है सेंटेंस बनाने होंगे। उस्ताद मन दोक्तरा उस दोक्तर अस्त या दोक्तरीत गिरफ्ते अस्त, यानी मेरे उस्ताद ने डॉक्टर की डिग्री की है। मन दर उताक दरस में खाना, मैं कमरे में सबक पढ़ता हूँ या पढ़ती हूँ। खुदकार इन खुदकार मानस्त, ये मेरा पेन है। मुअल्लिम आगा, ये शबीर उस मुअल्लिम मानस्त, यानी शबीर मेरा टीचर है। इस किस्म के जुमले आपको बनाने हो सकते हैं एग्ज़ाम में। या सिंपली क्वेश्चन आएगा आपको कि कॉलेज के बारे में, दानिशकदा के बारे में 10 वर्ड्स बताओ, 10 वर्ड्स लिखो या 20 वर्ड्स लिखो। तो इस तरह से आपने कुछ वर्ड्स भी ज़बानी याद करने होंगे। या अगर ऑब्जेक्टिव टाइप एग्ज़ाम होगा जो कि होने वाला है तकरीबन, तो उसमें आपको आ सकता है कि पेंसिल को फ़ारसी में क्या कहते हैं, पेन को फ़ारसी में क्या कहते हैं, बैग को फ़ारसी में क्या कह सकते हैं, कहने को फ़ारसी में क्या कह सकते हैं, घड़ी को फ़ारसी में क्या कह सकते हैं। वहाँ 2-3 नाम दिए होंगे, यू हैव टू चूज़ वन द बेस्ट। इस तरह से आपका एग्ज़ाम होगा। नेक्स्ट पेज पे जाते हैं। फिजिक्स, गुलदान, फ्लावर पॉट, फाकोन, डस्टर, तालारे सुखन जनी, ऑडिटोरियम, मशावर तहसीली काउंसलर, मेज़ तहरीर, डेस्क, कैफ्टेरिया, अभी हमने पढ़ा कैफ्टेरिया, किताब दरसी, टेक्स्ट बुक। इसी तरह से शीमा केमिस्ट्री, हमाम बाथरूम, तख्त सियाह, बोर्ड, फहरिस्त इंटरनेटी ऑनलाइन कैटलॉग, मुंशी क्लर्क, वर्जिशगाह जिम सेंटर, माजिक मार्कर, लुगात डिक्शनरी, किताब खाना लाइब्रेरी, गच्चे सफ़ेद वाइट चाक, प्रोजेक्टर LCD प्रोजेक्टर, दफ्तर असली मेन ऑफिस, उताके कंप्यूटर लैब, उताके क्लासरूम, नक्शे मैप, मिदाद तराश शार्पनर। अब हम किचन के कुछ चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। किचन को फ़ारसी में आशपज़ खाना कहते हैं। आशपज़ खाना किचन, नाहार लंच, ज़र्फ़ यूटेंसिल्स, इन बर्तनों को कहते हैं। फिनजान कप, वक्त टाइम, नीम हाफ, पंजरे विंडो, ज़ुरुबशोई सिंक, ज़र्फ़शोई सिंक, फर ओवन, टोस्टर, चिराग खुराक फैजी बर्नर, स्पून चंगाल, शाम डिनर, एक्स पिक्चर, नान ब्रेड, देखिए मिनट, बोलने में डीके भी आता है। इस्तकान प्लेट, बर्क इलेक्ट्रिसिटी, यखचाल रेफ्रिजरेटर, चाकू नाइफ, फ्रीज़र, हमजन बर्की, इलेक्ट्रिक मिक्सर, हमजन बर्की, सुबहाने ब्रेकफास्ट, शक्कर शुगर, केक,
ساعت کلاک، ثانیہ سیکنڈ، بخاری فائر پلیس، قفسے شیلف، اتاق غاز اسٹور، دستمال کاغذی نیپکن، کیتلی چائے ٹی کیٹل، کاسے یوٹینسل۔ نیکسٹ پیج پہ جاتے ہیں۔ آرد فلور آٹے کو کہتے ہیں، بشکاپ پلیٹ، چراغ کینڈل، سوپ سوپ، سماور سماور، میز ٹیبل، قند شوگر شوگر، اساس فرنیچر، فنجان کپ، در ڈور سلاد سیلڈ، شیر ملک، کوری ٹی پاٹ، کندان شوگر باؤل، برنج رائس، کوشک سپون، روغن کوکنگ آئل، سینی ٹرے، صندلی چیئر، قہوہ کافی، کرہ بٹر۔ تو اس طرح سے کچھ اور الفاظ میں نے بتائے ہیں جو کچن میں ہوتے ہیں، ان چیزوں کے نام آپ کو بتائیں، بہت ساری چیزوں کو۔ اب کیا ہے کہ جب آپ گھر میں ہوں اور یہ چیزیں آپ کے سامنے ہوں تو کوشش کریں فارسی میں بات کرنے کی، اور فارسی میں بات کرنے کے بعد ان چیزوں پر جملے بنانے کی کوشش کریں آپ، تاکہ یہ جو الفاظ ہیں آپ کے دماغ میں بیٹھ جائیں، کیونکہ جب تک آپ اس کو بار بار نہ دہرائیں ان الفاظوں کو، کس چیز کو کیا کہتے ہیں، جب تک کہ آپ ان چیزوں کو بار بار نہیں دہرائیں گے تو یہ آپ کے دماغ میں بیٹھ نہیں جائیں گی، آپ بھول جائیں گے، کیونکہ زبان سیکھنے کے لیے بنیادی چیز ہے، اس پر پریکٹس ضروری ہے۔ پریکٹس آپ ایسے کر سکتے ہیں کہ جو آپ نے سپوز ابھی سوپ جس کو ہے یہ لفظ ہے، اس کو ہم کیسے استعمال کریں۔ اب باتھ روم میں جاتے ہیں، کہیں ادھر ادھر جاتے ہیں منہ دھونے کے لیے تو سوپ چاہیے، ٹھیک ہے، اس طرح سے کینڈل چاہیے، رات کے وقت آپ باہر جاتے ہیں تو چراغ چاہیے، بشکاپ چاہیے، پلیٹ چاہیے، تو آپ بول رہے ہیں مجھے پلیٹ دو تو پلیٹ کی جگہ بشکاپ کا استعمال کریں، تاکہ جو الفاظ ہیں یہ آپ کے دماغ میں بیٹھ جائیں۔ تو اکثر ماہیسے میں فلور کا استعمال کیا جاتا ہے، آٹے کا استعمال کیا جاتا ہے، تو آپ عارض کا استعمال اس وقت بار بار کرنے کی کوشش کریں تاکہ یہ الفاظ جو ہیں آپ کے دماغ میں بیٹھ جائیں۔ اور ایگزام پیٹرن کا طریقہ کیا ہے؟ وہی کہ کچن کے بارے میں 10 سینٹنسز بتاؤ، اور یا 10 سینٹنسز بتاؤ یا 10 ورڈز بتاؤ، یا کچھ ورڈز دیے ہوں گے آبجیکٹو ٹائپ میں تو ان کا ٹرانسلیشن کرو انگریزی سے فارسی میں کیا کہتے ہیں، یا اگر فارسی میں دیا ہوگا تو انگریزی، ویسے زیادہ ضروری ہے کہ انگریزی میں ہی ہم دیں اور آپ کو کہیں کہ ان کو فارسی میں کیا کہتے ہیں۔ اب اس کے بعد مارکیٹ پہ بات کریں گے۔ بازار، مغازے شاپ، قطار ٹرین، پرستار نرس، خیابان اسٹریٹ، کت کوٹ آرائش گھر، باربر، کسائی بچر شاپ، شلوار ٹراؤزر، مرغ چکن، قیمت پرائس، گلابی پیئر، پیراہن شرٹ، خرید شاپنگ۔ اس طرح سے اتوبوس بس، بازرگان مرچنٹ، پارک پارک، داروخانه فارمیسی، دستکش گلاوز، فروشنده سیلر، فروشگاه لبنیات ڈیری شاپ یعنی دودھ والا، آموز موز ہے، یہ آموز نہیں ہے، موز بنانے کو کہتے ہیں، کیلے کو کہتے ہیں، گوشت میٹ، زر گولڈ، کشنگ بیوٹیفل، منی پول، دامن سکرٹ۔ اسی طرح سے ہے ماشین ٹیکسی ٹیکسی، کار، بیمارستان ہاسپٹل، پولیس مین، سرباز سولجر، دستمال ہینڈ کرچیپ رومال کو کہتے ہیں، فروشگاہ ڈپارٹمنٹل اسٹور، نارنجی اورینج، ماہی فش کو کہتے ہیں، لباس کلوتھ کو، بہا ویلیو کو، پرتگال اورینج کو کہتے ہیں، خربوزے میلن، بینک۔ اس طرح سے ہم اس کے بعد بات کریں گے واش روم کی کچھ چیزوں کے بارے میں۔ واش روم میں ہم دستشوئی میں ہم کون کون سی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں ان پہ بات کریں گے۔ وان حمام باتھ ٹبس، صابن سوپ، جارو بروم، برس سیمی
स्क्रब ब्रश। खाक अंदाज डस्टबिन, डस्ट पैन। इस तरह से ज़ेर आब ड्रेन, आब वाटर, आब गर्म वार्म वाटर, हौलई हमाम बाथ टॉवेल, टॉयलेट टॉयलेट, बुरश टॉयलेट, पेपर ब्रश, जाम मिसवाकी, टूथ ब्रश होल्डर, जाम मिसवाकी, खमीर दंदान टूथपेस्ट, दहान शुये माउथ वाश, शाने काम, खलीद बर्क, लाइट स्विच, ब्रश ब्रश, नरम कुनंदे मुंह कंडीशनर, गिर सर हेयर क्लिप, गर्म कद आफ्ताब सन स्क्रीन, पाउडर हमाम बाथ पाउडर, आतर परफ्यूम, खमीर रीश शेविंग क्रीम। से बात करेंगे जा साबुनी सोप डिश, सातल, बकेट, गिरद गिर, फेदर डस्टर, शीशे पाकन, गिलास क्लीनर, लीफे हमाम वाश क्लॉथ, शेर आब फैंसेट, आब सर्द कोल्ड वाटर, दोश आब शावर हेड, हौलई दस्ती हैंड टॉवेल, कागज टॉयलेट, टॉयलेट पेपर, मिस वाक टूथ ब्रश, सतले जबाले वाटर वेस्ट बकेट, सतले जबाले वेस्ट बास्केट, नखे दंदान डेंटल फ्लॉस, आईने मिरर, बर्क, लाइट, चराग, लैंप, शैम्पू, एसिरिमो हेयर स्प्रे, एसिरिमो हेयर स्प्रे, झलमो हेयर जेल, नरम कुनंदई बदन बॉडी लोशन, नरम कुनंदई बदन बॉडी लोशन, विटोरांत ये है डिओड्रेंट, ये टाइपिकल एरर हो गई है इसमें, ये है डिओडोरेंट, फारसी में कहते हैं डिओडोरेंट, अंग्रेजी में कहते हैं डिओड्रेंट। तेगे रिश्तराश रेजर, आफ्टर शेव। तो इसके बाद हम वसाइल आराइश पर इंशाल्लाह कल बात करेंगे। थैंक यू।